अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट चांद अली शाकिर और आपको अपने डिजिटल चैनल आहंगे इनकलाब में खुश आमदीद कहता हूं। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम पाकिस्तान और इंडिया के मामलात को लेकर काफ़ी ज़्यादा मौज़ूआत पर बात करेंगे। उन मौज़ूआत की अगर लिस्ट मैं बनाऊं तो वो मेरे सामने इस तरह से बनती है कि भारत के वज़ीर दिफ़ा जो राजनाथ सिंह हैं, उन्होंने पाकिस्तान को सरेआम धमकी दी है और भारत इस वक्त पूरा तुला हुआ है कि वो ऑपरेशन सिंदूर 2.0 लॉन्च करे। उसके बाद सरक्रीक तनाज़ा क्या है, सरक्रीक के मामले पर पाकिस्तान और भारत के दरमियान इससे पहले क्या क्या जंगें हो चुकी हैं या क्या क्या मसले मसाइल आपस में डिस्कस हो चुके हैं और सरक्रीक पाकिस्तान और भारत के लिए कितना अहम है। तो उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारी वीडियो आखिर तक लाजमी देखिएगा और वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि हर आने वाली वीडियो सबसे पहले आप लोगों तक पहुंचे। तो नाज़रीन, शुरू करते हैं कि भारत के जो वज़ीर दिफ़ा हैं राजनाथ सिंह, उन्होंने जुमेरात वाले दिन एक तकरीब में गुजरात के मुकाम पर शिरकत की है। इस तकरीब में इंडियन आर्मी के सरबराह भी मौजूद थे और दीगर सीनियर रहनुमा भी मौजूद थे। इस तकरीब में खिताब करते हुए भारतीय वज़ीर दिफ़ा राजनाथ सिंह ने यह दावा किया है कि पाकिस्तान सरक्रीक के करीबी इलाकों में कुछ फौजी इंफ्रास्ट्रक्चर्स की तामीर कर रहा है। भारत इस वक्त पूरा पाकिस्तान से डरा हुआ है और उनका कहना था कि पाकिस्तान भारत के ऊपर हमला करने के बारे में सोच रहा है। बेसिकली जो मार उन्हें पीछे पड़ी है उसकी वजह से वो अभी तक डरे हुए हैं। आगे बात करते हैं कि उन्होंने तकरीब से खिताब करते हुए कहा है कि अगर पाकिस्तान भारत के ऊपर हमला करेगा या फौजी इंफ्रास्ट्रक्चर्स की तामीर करेगा सरक्रीक के करीब, तो हम पाकिस्तान के ऊपर जवाबी हमला करेंगे। और इसके अलावा उन्होंने ये भी कहा है कि कराची जाने वाली सड़क है जो वो सरक्रीक में से ही गुजरती है। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि ये सरक्रीक तनाज़ा है क्या। तो पाकिस्तान और भारत के दरमियान नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि पिछली कई एक दहाइयों से कई एक मसले मसाइल के ऊपर तनाज़ात रहे हैं और काफ़ी ज़्यादा जो सरहदी इलाके हैं वो तनाज़ात का बायस बनते रहे हैं। उन सरहदी इलाकों में सबसे अहम तो आप जानते हैं जैसे कश्मीर है, लद्दाख है, लेकिन एक और इलाका है जो पाकिस्तान और भारत के दरमियान हमेशा तनाज़े का शिकार रहा है और वो है सरक्रीक सेक्टर। सरक्रीक सेक्टर बेसिकली जो है ये पाकिस्तान के सूबा सिंध और इंडिया की रियासत गुजरात के दरमियान एक 96 किलोमीटर लंबी दलदली पट्टी है और ये दलदली ज़मीन है और ये पाकिस्तान के हदूद में है। तो भारत ये चाहता है कि ये ज़मीन इसमें से आधी उसे मिले। इसके पीछे क्या फैक्ट्स हैं, इनको अगर हम देखें तो ये जो इलाका है ये पहले सिंध और गुजरात के दरमियान जब मौजूद था 1914 में, और सिंध और गुजरात दोनों बम्बई प्रेसिडेंसी के अंडर आते थे और बम्बई प्रेसिडेंसी में रहते हुए सिंध और जो गुजरात है उसके दरमियान काफ़ी ज़्यादा तनाज़ात रहे कि ये सिंध कहता था जी कि ये हमारा इलाका है और गुजरात कहता नहीं जी ये हमारा इलाका है। तो उस वक्त अब जो बरतानवी हुकूमत थी सिंध जो कि हिंदुस्तान में मौजूद थी, उन्होंने इसके ऊपर एक सर्वे करवाया और उस सर्वे की रिपोर्ट 1914 में आई। वो सर्वे बेसिकली 1913 और 1914 में करवाया गया था। उस सर्वे की रिपोर्ट ये थी कि चूंकि गुजरात और सिंध के दरमियान जो ये सरक्रीक का इलाका है ये एक दलदली इलाका है और ये गैर समंदरी इलाका है, लिहाजा इसकी जो सरहद बंदी होगी वो साहिल समंदर से होगी, ना कि ये खलीज के सेंटर में से होगी। जबकि उस वक्त तो पाकिस्तान नहीं बना था, लिहाजा गुजरात ने भी ये फैसला मान लिया और सिंध ने भी ये फैसला मान लिया। लेकिन जैसे ही पाकिस्तान आज़ाद हुआ और हिंदुस्तान में से बरतानवी राज खत्म हुआ तो पाकिस्तान उसी फैसले को आगे लेके चलना चाहता था कि 1914 में जो बरतानवी हुकूमत ने फैसला किया था कि जो सरहद बंदी होगी, चूंकि ये एक गैर समंदरी इलाका है, लिहाजा सरहद बंदी जो होगी वो साहिल समंदर से होगी, ना कि खलीज के सेंटर में से होगी। इसके ऊपर भारत ने कहा नहीं जी ये अब दलदली इलाका नहीं रहा, यहाँ पे समंदरी पानी की लहरें आती जाती रहती हैं, बहरी जहाज भी गुजरते हैं, लिहाजा इस की सरहद बंदी इस तरह से होनी चाहिए कि ये खलीज के सेंटर में से हो। ये तो नाज़रीन बिल्कुल उसी तरह से है जिस तरह से अगर दो भाइयों के दरमियान 4 एकड़ खेत आपने डिवाइड करने हैं और 2 एकड़ में से काबिल काश्त हैं, 2 एकड़ नाकाबिल काश्त हैं, तो एक भाई को 1 एकड़ काबिल काश्त अराजी दे दी जाती है, 1 एकड़ नाकाबिल काश्त। अब अगर एक भाई का जो नाकाबिल काश्त हिस्सा है वो किसी ज़माने में जाकर वो काबिल काश्त बन जाए तो दूसरा भाई उसके ऊपर दावा तो नहीं ना कर सकता नहीं जी ये इसको जो मिली है उसमें से आधा हिस्सा मुझे दिया जाए। ऐसा नहीं होता। ऐसा सिर्फ आपकी हिंदुस्तान की बॉलीवुड की मूवीज में होता है
کہ اس کے اوپر جنگی ہو جائیں۔ اب بیسیکلی اس کے پیچھے ریزن کیا ہے کہ انڈیا کو جو مار پڑی ہے نا آپریشن سندور میں، وہ اس کو ابھی تک بھلا نہیں پا رہے، اور چاچو ٹرمپ وہ روزانہ جو ہے نا وہ انڈیا کو جس طرح سے یاد دلا رہے ہوتے ہیں تمہیں وہاں پہ مار پڑی تھی، تمہیں وہاں پہ مار پڑی تھی، کہ ہم کہتے ہیں کہ 6 جہاز گرائے تھے، اور جو چاچو ٹرمپ ہے وہ روزانہ کہہ رہے ہوتے ہیں نہیں جی آپ کے 6 جہاز نہیں تھے گرائے، پاکستان نے آپ کے 7 جہاز گرائے تھے۔ تو انڈیا کی جو تذلیل ہوئی ہے آپریشن سندور کے درمیان، وہ انڈیا اس تذلیل کو بھول نہیں پا رہا ابھی تک، اور اس سے باہر نہیں آ پا رہا۔ جو سفارتی سطح پہ وہ جتنا تنہا رہ گیا ہے انڈیا، کہ فرانس نے بھی اس سے منہ موڑ لیا، اس سے جو روس کا اس نے S-400 سسٹم تباہ کروا دیا تھا، امریکہ نے بھی اس سے منہ موڑ لیا۔ امریکہ پہلے انڈیا کا ساتھ دے رہا تھا، لیکن جیسے ہی انڈیا کو مار پڑنا شروع ہوئی، امریکہ نے صلح کروائی، ٹرمپ نے صلح کروائی، اور اس کے بعد اس نے انڈیا سے ایسا ہاتھ اٹھایا کہ انڈیا آج بھی بے یار و مددگار پڑا ہوا ہے، اور اپنی عوام کو خوش کرنے کے لیے وہ آپریشن سندور کو دوبارہ لانچ کرنا چاہتے ہیں، اور ایسا ان کی آرمی کے سربراہ نے بھی کہا ہے کہ ہم آپریشن سندور ابھی ختم نہیں ہوا، تو آ جاؤ کاکا، آ جاؤ کوٹ کھاؤ۔ یہ آپ کا دستور بن گیا، کیوں نہیں شرم آتی یار آپ لوگوں کو؟ کہ آپ لوگ دیکھیں کہ آپ کو اتنی مار پڑی ہے، اتنی مار پڑی ہے، 2019 میں مار پڑی ہے، آپ کو 25 میں پھر مار پڑی ہے، یہ آپ کا شیوا بن گیا، ہر 6 مہینے بعد، سال بعد، 2 سال بعد آپ نے مار کھانی ہے۔ یار جو پیسہ یہاں لگا کے جنگ پہ لگوا کے اپنی تذلیل بھی کرواتے ہو، یہ تو وہی بات ہوئی نا، یہ تو میں خیر نہیں کہوں گا یہاں پہ، وہ غیر مناسب الفاظ ہیں، کہ خود پیسہ لگا کے خود مار کھانا، وہی پیسہ آپ کے ملک میں واش روم نہیں ہے، ٹوائلٹس نہیں ہے آپ کے ملک میں، لوگوں کو بیچاروں کے پیشاب کرنے کے لیے جنگلوں کا رخ کرنا پڑتا ہے، کھیتوں کا رخ کرنا پڑتا ہے، سڑکوں کا رخ کرنا پڑتا ہے۔ وہ پچھلے دن میں ویڈیو دیکھ رہا تھا، وہ انگلینڈ کی جو کرکٹ ٹیم ہے، وہ ان دنوں ورلڈ کپ کھیلنے کے لیے وومن کرکٹ ٹیم انڈیا میں موجود ہے، اور وہ مارننگ واک کے لیے نکلے تو اتنی زیادہ اسمیل تھی کہ وہ بیچارے اپنے جو ہے نا وہ اس طرح بیچاریاں اپنے جو ہے نا وہ چہرے چھپا کے وہاں سے اور اپنا ناک ڈھانپ کے گزر رہی تھی۔ شرم آنی چاہیے تم لوگوں کو کہ مار کھاتے ہو لیکن اپنے آپ کو سدھارتے نہیں ہو۔ اچھا جی، بات کرتے ہیں آگے کہ یہ جو سیکٹر ہے جو سرکریک کا ہے، یہ دونوں ملکوں کے لیے کتنا اہم ہے؟ تو دونوں ملکوں کے لیے یہ بہت اہم سیکٹر ہے، کیونکہ یہ ایک پاکستان کے لیے ڈیفینیٹلی بھی اہم ہے کہ اس کی زمین کا حصہ ہے، اور انڈیا بھی اسے اپنے لیے اہم سمجھتا ہے، کیونکہ وہ کہتا ہے، انڈیا کا یہ کہنا ہے کہ یہ جو ہے اس کے نیچے قدرتی جو مصنوعات ہیں وہ ہیں، جیسے پیٹرول ہے یا قدرتی گیس ہے، تو وہ اس سے مالا مال ایک علاقہ ہے۔ تو بھائی اگر اس کے نیچے سے گیس نکلتی ہے یا پیٹرول نکلتا ہے تو وہ اب ہمارا ہے، کیونکہ وہ ہمارا علاقہ ہے۔ آپ کو شرم آنی چاہیے ایسی باتیں کرتے ہوئے۔ آپ بیسیکلی وہ جنگ کا بدلہ لینا چاہتے ہیں، جس طرح سے ہم نے آپ کے آپریشن سندور کو آپریشن تندور میں بدلا تھا، آپ دوبارہ آؤ، آپ کرو لانچ آپریشن سندور 2.0۔ اگر ہم نے اتنا ماریں گے تو کہ آپ لوگ کہیں گے او ہو آپریشن سندور 2.0 کہاں گیا؟ مار پڑے گی، مار پڑے گی، شرم کرنی چاہیے آپ لوگوں کو۔ اور اگر ہم دیکھیں کہ پاکستان نے سرکریک کے مسئلے کو حل کرنے کے لیے ماضی میں پاکستان اور بھارت نے کیا کوششیں کی ہیں، تو ماضی میں بھی اس مسئلے کو لے کے کافی جو ہے نا وہ کوششیں ہوتی رہی۔ 1995 میں، 2005 میں اس مسئلے کو لے کے کافی زیادہ مذاکرات ہوئے، مذاکرات کافی زیادہ حل کی طرف بھی جا رہے تھے، لیکن وہی بات کہ بھارت کی ہمیشہ ہٹ درمی اس میں آڑے آتے رہی، کہ بھارت ہمیشہ سے ہی بات چیت سے مسئلے مسائل حل کرنے کی طرف جاتا ہی نہیں ہے، وہ چاہتا ہے کہ جنگ ہو، اور جنگ میں مار کھاتا ہے، پھر واپس آتا ہے، پھر مار کھاتا ہے، پھر واپس آتا ہے، پھر مار کھاتا ہے۔ تو یہ اس کا دستور ہے، یہ اس کو کرنا ہے۔ اس کے اوپر ابھی تک پاکستان نے کوئی رد عمل نہیں دیا۔ بھارت میں جو وزیر دفاع نے اس کے بیان دیا ہے، اور جو ان کے آرمی کے سربراہ نے بھی یہ بیان دیا ہے کہ ہم آپریشن سندور 2.0 لانچ کرنے جا رہے ہیں۔ دیکھتے ہیں اس کے اوپر پاکستان کا کیا موقف ہوتا ہے، اور پاکستان اس مسئلے کو کس طرح سے دیکھتا ہے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیے گا۔ بہت شکریہ کہ آپ نے ویڈیو آخر تک دیکھی۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ میں لگے بیل آئیکن کو لازمی طور پہ دبا دیں، تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔ اللہ حافظ۔